हम खबर आपको देंगे। लाहौर हाई कोर्ट ने एलडीए की नाकिस कारकर्दगी पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया है। जस्टिस फारूक इरफान खान ने सबिहा खानम की दरख्वास्त पर तफसीली फैसला जारी किया है। एलडीए के करप्ट अफसरान की वजह से शहरी मुश्किलात का शिकार हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने एलडीए की नाकिस कारकर्दगी पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया है। जस्टिस फारूक इरफान खान ने सबिहा खानम की दरख्वास्त पर तफसीली फैसला जारी किया है। अहम खबर आपको दे रहे हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने एलडीए की नाकिस कारकर्दगी पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया है। जस्टिस फारूक इरफान खान ने सबिहा खानम की दरख्वास्त पर तफसीली फैसला जारी किया है। फैसले के मुताबिक एलडीए के करप्ट अफसरान की वजह से शहरी मुश्किलात का शिकार हैं। एलडीए करप्ट अफसरों पर प्लाटों के जाली कागजात तैयार करने में भी मुलविस हैं। एलडीए के करप्ट अफसर शहरियों की जायदादों का रिकॉर्ड तब्दील करते हैं। एलडीए करप्ट अफसरों से भरा पड़ा है। हाई कोर्ट ने यह तफसीली फैसला जारी कर दिया है। लाहौर हाई कोर्ट ने एलडीए की नाकिस कारकर्दगी पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया है। जस्टिस फारूक इरफान खान ने सबिहा खानम की दरख्वास्त पर तफसीली फैसला जारी किया है। फैसले के मुताबिक एलडीए के करप्ट अफसरान की वजह से शहरी मुश्किलात का शिकार हैं। एलडीए करप्ट अफसरान प्लाटों के जाली कागजात तैयार करने में भी मुलविस हैं। एलडीए के करप्ट अफसर शहरियों की जायदादों का रिकॉर्ड तब्दील करते हैं। एलडीए करप्ट अफसरों से भरा पड़ा है। हाई कोर्ट ने तफसीली फैसला जारी कर दिया है। लाहौर हाई कोर्ट ने एलडीए की नाकिस कारकर्दगी पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया है। जस्टिस फारूक इरफान खान ने सबिहा खानम की दरख्वास्त पर तफसीली फैसला जारी किया है। फैसले के मुताबिक एलडीए के करप्ट अफसरों की वजह से शहरी मुश्किलात का शिकार हैं। एलडीए करप्ट अफसर प्लाटों के जाली कागजात तैयार करने में भी मुलविस हैं। एलडीए के करप्ट अफसरान शहरियों की जायदादों का रिकॉर्ड तब्दील करते रहते हैं। एलडीए करप्ट अफसरों से भरा पड़ा है। हाई कोर्ट ने तफसीली फैसला जारी कर दिया है। लाहौर हाई कोर्ट ने एलडीए की नाकिस कारकर्दगी पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया है। लाहौर हाई कोर्ट ने एलडीए की नाकिस कारकर्दगी पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया है। जस्टिस फारूक इरफान खान ने सबिहा खानम की दरख्वास्त पर तफसीली फैसला जारी किया है। एलडीए के करप्ट अफसरों की वजह से शहरी मुश्किलात का शिकार हैं। एलडीए करप्ट अफसरान प्लाटों के जाली कागजात तैयार करने में भी मुलविस है। एलडीए के करप्ट अफसर शहरियों की जायदादों का रिकॉर्ड तब्दील करते रहते हैं। एलडीए करप्ट अफसरों से भरा पड़ा है। हाईकोर्ट ने तफसीली फैसला जारी कर दिया है। लाहौर हाई कोर्ट ने एलडीए की नाकिस कारकर्दगी पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया है। जस्टिस फारूक इरफान खान ने सबिहा खानम की दरख्वास्त पर तफसीली फैसला जारी किया है। एलडीए के करप्ट अफसरान की वजह से शहरी मुश्किलात का शिकार हैं। एलडीए करप्ट अफसर प्लाटों के जाली कागजात तैयार करने में भी मुलविस हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने एलडीए के नाकिस कारकर्दगी पर तहरीरी फैसला जारी कर दिया है। जस्टिस फारूक इरफान खान ने सबिहा खानम की दरख्वास्त पर तफसीली फैसला जारी किया है। फैसले के मुताबिक एलडीए के करप्ट अफसरों की वजह से शहरी मुश्किलात का शिकार हैं। एलडीए करप्ट अफसर प्लाटों के जाली कागजात तैयार करने में भी मुलविस हैं। एलडीए के करप्ट अफसर शहरियों की जायदादों का रिकॉर्ड तब्दील करते हैं। एलडीए करप्ट अफसरों से भरा पड़ा है। हाई कोर्ट ने तफसीली फैसला जारी कर दिया है। मजीद जानेंगे हम मियाँ दाऊद से। जी मियाँ दाऊद, बताइएगा। जी, लाहौर हाई कोर्ट ने एलडीए की नाकस कारकर्दगी से मुतल्लक तफसीली फैसला जो है वो जारी कर दिया है। जस्टिस फारूक इरफान खान ने ये तहरीरी फैसला एक खातून सबिहा खानम की तौहीन अदालत की दरख्वास्त के ऊपर जारी किया है, जिसमें खातून ने ये मौक़िफ़ इख्तियार कर रखा था कि लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म के बावजूद कई बरस गुजरने के बावजूद उसे मोहलन माल स्कीम में प्लॉट जो है वो अलाट नहीं किया जा रहा और एलडीए के जो अफसरान हैं वो उसे मुसलसल रुसवा कर रहे हैं। उसे एलडीए के दफातर के चक्कर लगवाए जा रहे हैं, लेकिन उसे प्लॉट अलॉट नहीं किया जा रहा। इस मामले के ऊपर हाई कोर्ट ने नोटिस लेते हुए एक तफसीली फैसला जो है वो जारी किया है और इसके साथ साथ खातून को प्लॉट जो है वो भी अलॉट करने का हुक्म दिया है। हाई कोर्ट की तरफ से जो तहरीरी फैसला जारी किया गया है उसमें एलडीए के जितने भी ऑफिसर्स हैं उनको करप्ट है और अदालत ने अपने फैसले में कहा है कि एलडीए के करप्ट अफसरों की वजह से शहरी जो हैं वो मुश्किलात का शिकार हैं। फैसले में मजीद कहा गया है कि एलडीए के जो करप्ट अफसरान हैं वो शहरियों की जायदाद के रद्दोबदल में और उनकी जाली दस्तावेज़ात तैयार करने में मुलव्वस हैं, जिसके बाद शहरी जो हैं उनको अपने आइनी हक के लिए एलडीए के और अदालतों के चक्कर लगाना पड़ते हैं।
عدالت نے اپنے فیصلے میں کہا ہے کہ LDA کے جو کرپٹ افسران ہیں ان کے خلاف نیب اور اینٹی کرپشن کو کارروائی کرنے کی ضرورت ہے، اور ایسے افسران جو اب تک کرپشن کر چکے ہیں اور ریکارڈ پر آ چکے ہیں ان کے خلاف بھی سخت ایکشن کی ضرورت ہے۔ ہائی کورٹ نے اپنے تفصیلی فیصلے میں کہا ہے کہ LDA جیسے ادارے کو جدید دور کے جو اصول ہیں اس کے مطابق اس کی تنظیمیں نو ہونی چاہیے تاکہ جو شہریوں کے آئینی حقوق ہیں ان کا تحفظ کیا جا سکے۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں LDA کو حکم دیا ہے کہ جو LDA کا ریکارڈ رائز کرنے کا عمل ہے اس کو 1 سال کے اندر اندر مکمل کیا جائے، اور جو 1 ونڈو کے اوپر کسی بھی شہری کی اگر کوئی درخواست آتی ہے تو اس کے اوپر 15 دنوں کے اوپر فیصلہ کیا جائے۔ LDA ہائی کورٹ نے اپنے تفصیلی فیصلے میں DG LDA کو یہ حکم دیا ہے کہ وہ نئے سرے سے جو LDA کے کرپٹ افسران ہیں ان کی فہرست مرتب کرے اور ان کے خلاف ریگولر انکوائری کرنے کے بعد ان کے معاملات جو ہیں وہ نیب اور اینٹی کرپشن کو بھجوائے جائیں۔ جی بہت شکریہ میاں داؤد، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ لاہور ہائی کورٹ نے LDA کے ناقص کارکردگی پر تحریری فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ جسٹس فاروق عرفان خان نے صبیحہ خانم کی درخواست پر تفصیلی فیصلہ جاری کیا ہے۔ فیصلے کے مطابق LDA کے کرپٹ افسروں کی وجہ سے شہری مشکلات کا شکار ہیں۔ LDA کرپٹ افسر پلاٹوں کے جعلی کاغذات تیار کرنے میں بھی ملوث ہیں۔ LDA کے کرپٹ افسر شہریوں کی جائیدادوں کا ریکارڈ تبدیل کرتے ہیں۔ LDA کرپٹ افسروں سے بھرا پڑا ہے۔ ہائی کورٹ نے تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ ہائی کورٹ کے مطابق LDA کرپٹ افسروں کے خلاف سخت کارروائی کی ضرورت ہے۔ شہریوں کی جائیدادوں کا ریکارڈ 1 سال میں کمپیوٹرائز کیا جائے گا۔ کرپٹ افسروں کے خلاف مقدمات نیب اور اینٹی کرپشن کو بھجوائے جائیں گے۔ اسی حوالے سے ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں دورے نایاب، ان سے جانیں گے۔ جی دورے نایاب، لاہور ہائی کورٹ نے LDA کی ناقص کارکردگی پر تحریری فیصلہ جاری کر دیا ہے، اس حوالے سے بتائیے گا۔ اہم فیصلہ ہے، اور آپ اس کے تناظر سے پہلے دیکھیں کہ 2 روز قبل بھی اگر جب DG LDA خود 1 ونڈو سیل پہ گئے ہیں تو انہوں نے شہریوں کے منہ سے ان تمام افسران و ملازمین کے سامنے ان کی شکایات اور شکوے سنے ہیں، جس میں کرپشن، پیسے لینے کے الزامات، کام دیر سے کرنے کے الزامات، ریکارڈ میں رد و بدل اور جان کے فائلیں گھمانے کے ایسے گھنونے الزامات تھے، جس میں شہری آج سے نہیں کئی سالوں سے اس کو بھگت رہے ہیں، اور وہ شکایات پر فوری ایکشن بھی لیا گیا۔ ٹھیکر ایکٹ کے تحت ان پہ جو ہے کیسز بھی بنائے جا رہے ہیں۔ یہ چیز پروف کرتی ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کا جو آج ڈیسیژن ہے وہ بالکل 100% بہت میرٹ پہ ہے، اور اس سے پہلے اگر دیکھا جائے تو LDA کے حوالے سے لاہور ہائی کورٹ نے اتنا سخت سٹانس کبھی نہیں لیا تھا، اور جتنے بھی ملازمین اور افسران ہیں اگر ان کا فائنینشل سٹیٹس دیکھیں تو وہ کروڑوں سے اربوں پتی ہو گئے ہیں، لیکن شہریوں کو ریلیف دینے میں ان کی کارکردگی صفر ہے۔ پیڈنسی کی بات کی جائے تو روزانہ کی بنیاد پر 200 کے قریب درخواستیں آ رہی ہیں، اور ان کو 7 دن تو بہت دور کی بات، ان کو مہینہ کے اندر ٹھیک ہے دورے نایاب، ہائی کورٹ نے تفصیلی فیصلے میں یہ بھی کہا ہے کہ LDA کرپٹ افسروں سے بھرا پڑا ہے، تو حکومت کہاں پر ہے؟ ان کا کیوں احتساب نہیں کیا جاتا ایسے کرپٹ افسران کا؟ جی میں نے پہلے بات کی ہے کہ کرپٹ افسران تو اس قدر کرپشن میں ملوث ہو گئے ہیں کہ کروڑوں سے اربوں پتی ہو گئے ہیں، ان کے فائنینشیل ایسٹس جو ہیں وہ آئے روز بڑھتے جا رہے ہیں، اور احتساب کرنا اس لیے ممکن نہیں ہے کہ جہاں پر اس کرپٹ ادارے کو، جس کو آج ہائی کورٹ نے بھی برملا کہہ ہی دیا ہے بالآخر اور فیصلہ بھی سنا دیا ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب اس کے چیئرمین خود ہیں۔ اگر ایسے چیئرمین جو کہ بہت ویجیلنٹ بھی ہیں، وزیر اعلیٰ خود تمام اداروں میں جاتے بھی ہیں، وزٹس بھی کرتے ہیں، دیکھتے بھی ہیں کارکردگی کو، شکایات کا فوری نوٹس لیا جاتا ہے، لیکن اگر وہ LDA کے خلاف کچھ نہیں کر پا رہے تو لوگوں کے گریونسز 100% درست ہیں کہ اتنے بااختیار وزیر اعلیٰ ہونے کے باوجود بھی ان کے نیچے جو ان کے چیئرمین شپ کے انڈر پورا LDA چلایا جا رہا ہے وہ کرپشن اور گندگی کا ڈھیر بن چکا ہے۔ جی بہت شکریہ دورے نایاب، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ہائی کورٹ نے تفصیلی فیصلہ جاری کیا ہے۔ LDA کرپٹ افسروں کے خلاف سخت کارروائی کی ضرورت ہے۔ شہریوں کی جائیدادوں کا ریکارڈ 1 سال میں کمپیوٹرائز کیا جائے گا۔ کرپٹ افسروں کے خلاف مقدمات نیب اور اینٹی کرپشن کو بھجوائے جائیں گے۔ فراڈ سے بچنے کے لیے LDA کا دستاویزی ریکارڈ تھرڈ پارٹی سے محفوظ بنایا جائے گا۔ 1 ونڈو پر آنے والی شہری کی درخواست 15 دنوں میں نمٹائی جائے گی۔ ہائی کورٹ کی جانب سے تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا گیا ہے۔